यहाँ एक ग्रुप हमारा फीडिंग पे लगा हुआ है। एक एक गाय की तफसील आपको बयान करेंगे। जो अक्सर दोस्त पूछते हैं कि तीसरे सूबे के बाद वलैती गायों का क्या बनता है, इस सेशन में एक एक गाय की आपको तफसील बयान करेंगे ताकि दोस्तों मैक्सिमम कितना कर जाती है सर? ये 40 प्लस करती है, 40 प्लस कर जाती है। 5 सूबे ते हटी है माशाल्लाह। ये सर 9302 सर एनिमल है जी। ये भी सर हमारे पास इस टाइम चौथे सूबे में चल रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद मुज़म्मिल हसन। एक नए सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। तमाम तारीफें अल्लाह पाक के लिए। सब भाई हमारे साथ मिलकर दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज के सेशन में इस तरफ दिखाएं जी, ये गायें एक ग्रुप हमारा फीडिंग पे लगा हुआ है। एक एक गाय की तफसील आपको बयान करेंगे। जो अक्सर दोस्त पूछते हैं कि तीसरे सूबे के बाद वलैती गायों का क्या बनता है, इस सेशन में एक एक गाय की आपको तफसील बयान करेंगे ताकि दोस्तों को अंदाजा हो कि वलैती गायें तीसरे सूबे के बाद इनके जो है वो जैक फेल हो जाते हैं, ब्रेकें कस जाती हैं, लेदर ढीले हो जाते हैं, ये सारा बताएंगे। और आपको इंटरेस्टिंग बात ये बताएंगे कि डॉक्टर उबैद साहब मेरे साथ मौजूद है। एक एक जानवर की डिटेल ये आपको देंगे और आप ये देखिएगा कि एक एक जानवर की डिटेल, इनका टैग देख के बगैर कोई चीज चेक की आपको बताई जाएगी, जिससे जाहिर होता है कि डॉक्टर साहब की जो है इस वक्त ईच एंड एवरी एनिमल पे फार्म पे ग्रिप कैसी है। सर इस तरफ आ जाए कैमरामैन। सबसे पहले डॉक्टर साहब बताएं, ये जो गाय खड़ी है हमारे पास 7104 सर जी, इसका बताएं। इधर से आ रहे जी, इसका इसमें अभी सर चौथा बच्चा दिए हुए, इसको 15 दिन हुए। चौथा बच्चा दिए 15 दिन हो गए, ठीक है जी। और प्रोडक्शन इसकी जो है इस टाइम हमारे पास 37 लीटर्स पे चल रही है सर। 37 लीटर प्रोडक्शन है। चौथा सूआ दे चुकी है और अभी भी मुझे हड्डों पैरों की ठीक लग रही है, मुझे कोई प्रॉब्लम फील नहीं हो रहा। 2 सूबे इंशाल्लाह और निकाल जाएगी। डॉक्टर साहब वो पीछे लड़ी है 2107 सर उसका नंबर है जी जी। और इसको सर अभी तीसरा बच्चा दिया हुआ, महीना हुआ है। तीसरा बच्चा दिया महीना हुआ है और आप देखें मीडियम स्टेचर का जानवर है जी सर। ये। अब आपको फील ही नहीं हो रहा है, इसको सेकंड लैक्टेशन का भी माना जा सकता है। अच्छा डॉक्टर साहब कितना दूध कर रही है सर? ये दूध हमारे पास कर रही है 34 लीटर। 34 लीटर दूध कर रही है, थर्ड लैक्टेशन जी। इधर आ जाइए, ये ब्लैक है 5907 जी, 5907 सर। जी। इसका जो है ना अभी इसने चौथा बच्चा दिया अभी हमें। चौथा बच्चा दिया है और ये सर फॉर्म करना पसंदीदा फॉर्म ये है एनिमल, ना पसंदीदा जानवर है। जी सर। इसकी क्या वजह डॉक्टर ये साहब? सर हर बार जो है ना ये पस कर जाती है और मतलब बड़ी मुश्किल से होती है। हर दफा इसकी जो बच्चे जानी है वो गड़बड़ कर जाती है जी सर, ये बड़ा मुश्किल तो अभी भी आप इसको चला रहे हैं जी सर। ले जनाब, दूध कितना कर जाती है? सर दूध इसका अच्छा होता है लेकिन अभी ये लेट लैक्टेशन में है, ठीक है। तो ये अभी चल रही है। प्रेग्नेंट है? नहीं सर, ओपन ही है। मतलब ये जलील कर रही है, ये जलील कर रही इन शॉर्ट प्रेगनेंसी में जलील कर रही है जी सर। ये डॉक्टर साइड पे आ गई जी। ये सर 84-64 है। इसको भी बच्चा दिए हुए 1.5 महीना हुआ है, लेकिन इसका सर एक सीन बन गया था। ये फौरन काविंग के बाद जो है ना जी जी इसको लिवर फ्लूक्स का इशू बन गया था। अच्छा ये, अच्छा इंटरेस्टिंग बात ये है कि अभी मैं इस जानवर को चेक कर रहा था, मैंने डॉक्टर साहब को पूछा, डॉक्टर साहब ने कहा ये चौथे लैक्टेशन का जानवर है। अब आप इमेजिन करें ये कहां से लगता है चौथे सूबे का। अल्लाह की जात ने इसको खास नवाजा है कि ये उम्र चोर जानवर है, पता ही नहीं चलता कि इसका चौथा लैक्टेशन है। सर इसको अभी काफी इशू बन गया था, ये तो काफी ठीक हो गई है, वरना बहुत अच्छी सेहत में थी। अभी दूध कितना कर रही है सर? दूध इसका है तो 22 लीटर 20 लीटर। आप ये देखें कि ये बैठ गई थी, नियर टू एक्सपायरी चली गई थी, दोबारा रिकवर हो गई और आज ये हीट में है और 22 लीटर दूध भी दे रही है। डॉक्टर ये भी साइड पे आ गई है। ये 1663 एनिमल है, ये वो खास एनिमल है जिसका ये जो हमारे ओनर है ये एक्स्ट्रा पे करके आए थे। अच्छा ये जानवर जब ऑनर लेकर आए थे, ये डच हॉलैंड खुद गए थे सिलेक्शन के लिए, तो इस जानवर के एक्स्ट्रा पैसे दे के ये लेकर आए थे। डॉक्टर साहब ये बताएं पहले तो इस एक्स्ट्रा पैसे दिए का कोई फायदा भी हुआ है? सर ब्रीडिंग एफिशिएंट एनिमल है, मतलब ये जल्दी गबन होता है? जल्दी इसकी डॉटर भी जल्दी गबन होती है। वो 2107 है, वो इसकी डॉटर है, ये जल्दी गबन हो जाता है, फौरन गबन हो जाता है। लेकिन इसके अंदर प्रॉब्लम है, इसका फुट एंड लेग ऑपोजिट बोटिल है और अडर के पॉइंट्स बिल्कुल फारग हैं, जो आगे सीमन रख के बेहतर किए जा सकते हैं। डॉक्टर साहब दूध कितना दिया इसने? सर दूध इसने पीक पे 45 दिया, लेकिन अभी ये हमारे पास चल रही है 38 पे। ठीक हो गया, लेकिन गबन टाइम पे सुआ कौन सा है? सर इसका चौथा लैक्टेशन हो गया। अब डॉक्टर साहब ये आ गई जी हमारे पास 0927 जी, ये 5th लैक्टेशन का एनिमल है ये सर हमारे पास। 5वें सूबे का जानवर आ गया जी आपके पास। देख लें 5 जनाब, बच्चे दे चुके हैं। 5 बच्चे दे चुका है और इस पर दूध कितना है जी? सर इसका दूध इस टाइम 34 लीटर पे चल रहा है। 34 लीटर पे चल रहा है। डॉक्टर साहब कटेगी 2 सूबे और
इंशाल्लाह सर। ये आप बताएंगे तो पहले ये लग सर 10-22 है। ये सर जानवर जो है ना ये ब्रीडिंग में तंग करता है हमें। ठीक है। और ये अभी चौथे लैक्टेशन का एनिमल ना करो जी सर। ये चौथे सूबे का जानवर है जी सर। इसका हैवाना बस बताता है कि ये चौथे सूबे का, वरना फ्रंट से नहीं पता लगता है। लिगामेंट इसके कुछ ढीले हुए हैं। ये देखे जनाब, चड्डा देखे बगैर इसको चौथे सूबे का बताना तकरीबन नामुमकिन है, लेकिन डॉक्टर साहब ने सीधी बात बताई आपको कि ये गब्बन नहीं होता टाइम पे, जलील करता है चंगा रख के। दरअसल इसका बताएं जी ये वाली सर ये हो गई 21 हो गई है, ये 30-63 है जी जी। ये जब से आई है इसकी सेहत ऐसी है। ठीक है। ये ऐसे ही कांगड़ी पलवान रही है, कांगड़ी पलवान रही है, लेकिन दूध के अंदर बहुत एफिशिएंट है। ठीक है। अभी इसका दूध सर हमारे पास चल रहा है 31 लीटर्स पे दूध चल रहा है। ठीक है। और अभी ओपन है ये। ठीक हो गया। वैसे मैक्सिमम कितना कर जाती है सर? ये 40 प्लस करती है। 40 प्लस कर जाती है। 5 सूबे ते हटी है माशाल्लाह। ये सर 9302 सर एनिमल है जी। ये भी सर हमारे पास इस टाइम चौथे सूबे में चल रहा है। 5th पेट प्रेग्नेंट है ये। 5th पेट प्रेग्नेंट है। और ठीक है। ये इसकी प्रेगनेंसी जो है 172 डेज पे है सर। मतलब ड्राई होने वाली है, ड्राई होने वाली है सर। 3 महीनों के अंदर 5वां सूबा खर्चा देगी। इसका 26 लीटर दूध अभी भी चल रहा है सर माशाल्लाह। ये फिर बड़ा टॉप का जानवर है। ये 45 प्लस निकालता होगा जी सर। ये उसमें निकाल जाते हैं। ये आगे डॉक्टर साहब अगला सर ये 2109 है सर। इसने ये फॉर्म की हिफर है। ठीक है। इसकी मदर जो है वो टॉप प्रोड्यूसर है फॉर्म की। अच्छा अच्छा। 9097। मतलब ये वहां है यहाँ पे जो हिफर है। नहीं ये तो अभी तीसरा सूबा है सर इसका। अच्छा आप अपने फार्म की करके हिफर कह रहे हैं। हिफर बता थर्ड लैक्टेशन का जानवर कितना दूध कर जाती है सर? अभी इसकी काविंग को हुए कोई 37 डेज हुए जी। और दूध ये हमें दे रहा है कोई 38 लीटर 39 लीटर इसका दूध चल रहा है। लेकिन ये 3 टीटर है। अच्छा तीन था नहीं है। ये आगे ये सर 0209 है सर। ये भी इसी तरह आई है जिसी तरह इसकी सेहत है, ये इसी तरह ही रहती है। ठीक है। और ये सर ब्रीडिंग में हाँ जी ये ब्रीडिंग में थोड़ा तंग करती है। मतलब लेती है। हाँ जी अभी भी 4th लैक्टेशन पे। अभी 4th लैक्टेशन पे ये 5860। ये सर इसने अभी बच्चा दिया, इसको बच्चा दिए हुए कोई 12 दिन हुए। ठीक है। और दूध इसका चल रहा है कोई 29 लीटर्स पे है। ये हुआ कौन सा है सर? इसका चौथा बच्चा दिया इसने। चौथा बच्चा दिया। 5वें पेट प्रेग्नेंट होगी जी डॉक्टर। ये सर छठे पेट प्रेग्नेंट है। ये छठे पेट 4308 छठे पेट। ये वाहिद हमारे फार्म पे एक ये है और एक 5139 अभी वो ड्राई है, वो छठे पेट प्रेग्नेंट है। ले जनाब आप HF का छठे सूबे का जानवर देख लें। ठीक है जी माशाल्लाह कायम दाइम है, फिट फाट है। ये चिट्टे कलर की जो आपको 4308 नजर आ रही है। अभी इसको बच्चा दिए कितना टाइम हो गया सर? ये अभी 150 डेज प्रेग्नेंट है। अच्छा ये 7वें पेट प्रेग्नेंट है। छठे पेट सर। अच्छा छठे पेट प्रेग्नेंट है। 5 सूबे दे गई है जी सर। ले जनाब इसको करेक्ट कर लें। 5 सूबे दे गई है, छठे पेट प्रेग्नेंट हो गई है जी डॉक्टर साहब। ये जी 7882 ये सर 7882 ये अच्छा जानवर है। है जी सर ये अच्छा जानवर है। इसने हमें 4 सूए दिए हैं। 4 सूए में से 2 सूए इसके जाया हुए हैं। इसने मेल फीमेल दिए। अच्छा वो फ्री मार्टन खुसरी आ गई हैं। इसका ये 2 सूए इस तरह है। 2 सूए में इसने हमें एक में फीमेल दी, एक में मेल दी। तो दूध कितना? ये दूध में सर ये इतना अच्छा नहीं है दूध के अंदर, मतलब उस तरह पीक नहीं करता जैसे बाकी करते हैं। ये मैक्सिमम 40 को टच कर जाता है सर। डॉक्टर साहब कह रहे हैं 40 को टच कर जाता है, दूध में इतना अच्छा नहीं है डॉक्टर साहब। मर्जी वाले हो जैसे 40 हमारी सर लास्ट टाइम आपको याद होगा सर हमारी पीक एवरेज जो थी वो हाई ग्रुप की वो 44 पे थी जी जी डॉक्टर साहब। और फॉर्म की हमारी आवाम जो है ना इस वेले डॉक्टर साहब 40 लीटर लब भी फिरदी है, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਦੁੱਧ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਹਾਡੀ डॉक्टर साहब। अच्छा जी आ गया जनाब 09097। ये तो मुझे याद है पीक का जानवर। ये टॉप प्रोड्यूसर है जी। और इसने अभी हमें चौथा सूआ दिया है। जैसे ये वही है जिसने फार्म पे 60 लीटर दूध दिया था। जी सर ये एक ये है और एक 7600 है सर। ये दो जानवर हैं जी, दोनों कॉम्पिटिटर। ये जो चिट्टे मुंह वाली खड़ी है ये एंड पे ठहरी है सर। वो एंड पे वो आपको दिखाते हैं। ठीक है जी 7600 जिसका दूध जो है चौथा बच्चा दिया। 5वें में भी अब आएगी। ठीक हो गया। अब ये आगे डॉक्टर साहब हमारे पास A5834। सर ये वो जानवर है जिसको 2 थनों में टॉक्सिक मास्टाइटिस हो गया था, बड़ी मुश्किल से सर्वाइव किया। अभी भी ये 28 लीटर दूध देती है 2 थनों से। 2 थनों से 28 लीटर दूध दे रही है। बच्चा दिए हुए इसको हो गए कोई 56-57 दिन हो गए। 57 दिन। ये डॉक्टर साहब रेड आ गई। ये रेड आ गई सर। 1046 इसका नंबर है सर। ये ब्रीडिंग में अच्छा है और मिल्किंग में भी अच्छा जानवर है सर। कितना दूध कर देती है ये सर? हमें कर देती है 42-43 लीटर दूध करती है। ठीक है। और अभी इसका करंट दूध इतना ही है। ले डॉक्टर साहब ये आ गई जी हमारे पास अगली जी। सर ये 7958 ये नियर टू ड्राई है। ये इधर भाग गई है वो बास क्रॉस करके ना। ये इस ग्रुप की नहीं है, दूसरे ग्रुप की है। इसका दूध टोटल 18 लीटर है और इसकी जो प्रेगनेंसी है वो 202 दिन की है। मतलब ड्राई कर रहे हैं जी सर। आज इसका वो 3rd पी टेस्ट। अभी लैक्टेशन कौन सा चौथा आएगा? ये चौथा बच्चा देगी। चौथा बच्चा देगी जी सर। ये आगे डॉक्टर साहब। ये सर 07330 इसको बच्चा दिए हुए सर हो गए कोई 45 दिन हुए जी जी। और दूध इसका सर हमारा 41 38 41 तक ही करती है माशाल्लाह। और ये अभी इसने चौथा बच्चा दिया। 5वें पे जाएगी ये डॉक्टर साहब 1459। ये सर हमारे पास 5वें पे प्रेग्नेंट है जी।
یہ اینیمل 5ویں پیٹ پریگننٹ ہے ماشاءاللہ اور ماشاءاللہ. اس میں سر ایک ایشو ہے اس کا نا, یہ دودھ روک لیتی ہے پھر بعد میں اتارتی ہے جس کی وجہ سے اس کو پھر میسٹائٹس کا ایشو ہوتا ہے. اچھا دیکھ لیں ولیتی گئیوں کے اندر بھی آپ کو ایشو مل جاتا ہے دودھ روکنے والا. ہمارے پاس ایک ایچ ایف کا جانور تھا, ہم جے کے سے لے کر آئے تھے, اس کی نا آکسیٹوسن لگا کے ملکنگ کرنی پڑتی تھی, لیکن ایسا 1000 میں کوئی ایک آدھا جانور ہوتا ہے, روٹین کے ساتھ نہیں ہے. یہ ہو گئی ہے سر 2109, یہ ہو گئی ہے یہ 2891, یہ 5ویں پیٹ پریگننٹ ہے سر اس ٹائم. جی جی اور اس کا جو دودھ ہے یہ بھی کمپیٹیٹر میں ہے, یہ 50+ کرتی ہے یہ. ماشاءاللہ. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک بات ہماری آڈینس کو بتاتے چلیں, خیر اس کو مکمل کر کے پھر جی سر کرتے ہیں. یہ آگے جی 0973 جانور ٹھیک ہے یہ, لیکن یہ بریڈنگ میں ہمیں تنگ کرتا ہے. ٹھیک ہو گیا, مطلب یہ کہتی ہے کہ میں چھیتی کبن ہے, یہ 4 سٹرا والی ہے, 4 پمپ اسٹال لے جاتی ہیں. ٹھیک ہے, یہ ہمارا فارم کا ووائی جان ہے جس کو چوتھے صوبے میں بھی سر میں نے سیکسی من رکھا. ہاں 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 ہاں, مطلب اس کی بریڈنگ بہت اس تگڑی کی ہے. بریڈنگ بہت تگڑی ہے. یہ سر فرسٹ میں اس نے وہ فیمیل دی, سیکنڈ, تھرڈ اور فورتھ بھی, ابھی 5ویں پیٹ میں بھی اس کو ابھی پروٹوکول میں لگی ہے. الگ ہی سیکس رکھیں گے؟ نہیں سر آپ تو کنونشنل رکھیں گے. اگر اتنا ہی اچھی ہے تو رکھ دو سیکسی یار ڈاکٹر صاحب. جی سر, یہ 979017 یہ 9146 سر. نہیں یہ نہیں ہونی ہے سر. یہ سر ایک کبا جانور ہے بہت زیادہ, تو یہ دودھ میں بھی مزہ نہیں کراتا, بریڈنگ میں بھی مزہ نہیں کراتا, یہ تنگ کرتا ہے. مطلب یہ آپ کے فارم کے اوپر ہے امینا کلنگ کی ہے, کلنگ کی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. یہ آگئی جناب 7 وہی آ گئی سر, یہ ڈرائی ہونے والی ہے. ٹھیک ہے. یہ ڈاکٹر صاحب یہ 7104 ہے سر, اس کو بچہ دیا ابھی 14 دن ہوئے جی جی, اور دودھ اس کا بہت اچھا ہے, جانور بھی اچھا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ دکھانا چاہتا ہوں, یہ 7600 ڈاکٹر صاحب کی جو 60 لیٹر کیٹیگری کے اندر فارم کا دوسرا جانور جس نے 60 لیٹر کراس کیا, ٹھیک ہے جی. لیکن ڈاکٹر صاحب اس کی خامی ہمارے آڈینس کو بتاتے جائیں جی. سر اس کے اندر 2 خامی ہیں. ایک تو اس کو ہر سوے کے اندر ٹاکسک میسٹائٹس ہوتا ہے, اور ہر سوے کے اندر اس کو انڈائجیشن کا ایشو, میدے کا پرابلم کر جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ جانور بھی آپ کا 3rd 4th لیکچر کا لگ رہا ہے. یہ سر ابھی 5ویں پیٹ پریگننٹ ہے, اور یہ اس کی پریگننسی 180+ ہے, تو یہ اس کو لو گروپ میں شفٹ کیا ہوا ہے, دودھ کم ہے. یہ جلد انشاءاللہ العزیز آپ کا 5th لیکٹیشن میں آ جائے گا. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب نے ایک جانور کا آپ کو بتا دیا. اب اس میں سیکھنے والا کیا ہے؟ پہلے نمبر پہ تو یہ سیکھنے والا ہے کہ ہم ان جانوروں کو چلاتے ہیں, 4تھا 5واں 6ٹھا, جب تک کسی جانور کی پی نہیں نہ ہو جاتی ہم اس کو چلاتے رہتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر مثال کے طور پہ 5th لیکٹیشن میں کوئی جانور سیل کرنے لگتا ہوں, جب آپ نے سچی بات کرنی ہے نا فارمر کو, فارمر نے کہنا ہے 5واں سوا ہے, آپ مینوں 5 لاکھ دی دے دیو. ڈاکٹر صاحب جی سر 5 لاکھ کی ہمیں یہ وارہ نہیں کھاتی دینی. اس لیے ہم کیا کرتے ہیں, ہم اس کہتے ہیں کہ اس کا سوا شو ایک بچہ اور لو, وہ ہمیں زیادہ پروفٹ دے گا. ہاں یہ ضرور ہے کہ جھوٹ بول کے فراڈ کر دیں آپ کے ساتھ کہ یار یہ دوسرے صوبے کا جانور ہے, یہ تیسرے صوبے کا, ہم کیا ہمیں 7.5 لاکھ دے دو. آپ دے بھی دیں گے, لیکن وہ جو پیسہ ملے گا نا ہمیں, اس میں برکت ختم ہو جائے گی. اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ جھوٹ بول کے جو مال سیل کرنا ہے وہ حرام کیٹیگری میں آ جاتا ہے. اس لیے ہم کیا کرتے ہیں, ہم سچ بولتے ہیں. جانور کا ریٹ چونکہ وہ نہیں ملتا, سچ بول کے ہم جانور کو آگے کنٹینیو کرتے ہیں, اپنے پاس فارم پہ چلاتے ہیں. ایک بات. دوسری بات آپ یہ دیکھیں کہ اتنے سارے جانور, ان میں 45+ کرنے والے, 50 کرنے والے, 60 کرنے والے چاندی دانے, ٹھیک ہے. ہمیں ایک عجیب سا ٹرینڈ بن گیا مارکیٹ میں, لوگ کال پہ رابطہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں سانو یار 50 لیٹر والی گائیاں دے دیو. اور میرے پیارے بھائی 50 لیٹر والی گائے اگر پرسنٹیج کی بات کی جائے تو ہر فارم پہ اتنا دودھ کرنے والے 10 سے 15% جانور ہی ہوتے ہیں. یہ ساری 50 نہیں کرتی ہے, ساری ایچ ایف ہی ہیں. ان میں کوئی 40 پہ کھڑی ہے, کوئی 45 پہ کھڑی ہے, کوئی 50 پہ کھڑی ہے. مجھے کل ایک فارمر نے کہا مجھے بچڑیاں لے دو تو میں آپ کو پے کروں گا, لیکن 40 لیٹر کی ایوریج چاہیے. میں نے کہا بھائی جان میں آپ کو بچڑیاں لے دوں گا, اچھی لے کے دوں گا, لیکن مجھے پہلے ایک سوال کا جواب چاہیے آپ سے. کہتے ہیں جی. میں کہا تواڈیاں 10 گاواں کھڑیاں نے, ایچ ایف کی 10 گائیاں کھڑی تھیں. میں نے کہا جی یہ آپ کی جو گائے ہے یہ 50 لیٹر کرتی ہے. انہوں نے کہا جی بالکل 50 کرتی ہے. میں کہا باقی کہتا ہے 30 اور 35 کے بیچ میں کر رہی ہیں. میں کہا چلے ٹھیک ہو گیا. اب مجھے یہ بتائیں کہ کل کو اگر آپ اپنے جانور سیل کرتے ہیں تو کیا آپ 50 لیٹر والی کی بچی سیل کرو گے؟ کہتے جی نہیں. میں کون سی سیل کرو گے؟ کہتے ظاہری بات ہے جو ہمارے فارم پہ سب سے لو پروڈیوسر ہے یا کسی کا کوئی ایشو ہے تو ہم اس کو سیل کریں گے. تو میں کہا یار میں تمہوں کتوں کٹ کے دے دیں 50 لیٹر والی. سمپل سی بات ہے, جس فارم نے بھی آپ کو جانور دینا ہے, وہ چاہے میرا فارم ہے چاہے وہ جس جگہ پہ مرضی فارم پہ چلے جائیں, فارم کی بریڈ کو امپروو ہی ایسے کیا جاتا ہے کہ جو ٹاپ نوچ کے جانور ہیں وہ فارم پہ رکھے جاتے ہیں, جو لوور کیٹیگری کے جانور ہیں وہ سیل کیے جاتے ہیں. لیکن اب یہ فارمر کی جو ہے نا جی وہ بریڈنگ ہے, یہ فارم کی ایفیشنسی ہے کہ وہ اپنے لوور نوچ کو کتنا امپروو کر لیتے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ
ہم اپنے فارمز پہ اپنی ہیفر کا جو لو ہی کیٹیگری کی ہیفرز ہیں ہم ان کو 35 لیٹر پہ لے گئے ہیں. یہ ہماری لو کیٹیگری ہے. جو ہماری ہائی کیٹیگری ہے وہ 45 پلس کو جا رہی ہے. اب جب آپ نے ریٹ سیم دینا 45 لیٹر والی کا بھی اور 35 لیٹر والی کا بھی, تو میں کیا کروں گا, میں 35 لیٹر والی دوں گا آپ کو. اس لیے یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جب بھی ہم کسی کارپوریٹ سیکٹر سے یا کسی اچھے فارم سے جانور لے کے دیتے ہیں تو میں ہمیشہ کلیم 30 پلس کا کرتا ہوں. وہ تھوڑی 32 لیٹر دی ایوریج آ جائے, 34 کی آ جائے, 36 کی آ جائے, وہ آپ کی مرضی ہے, وہ آپ کی ایفرٹ ہے. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ میں 40 پلس والی ساری نکال دوں گا تو یہ ممکن نہیں. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو 10 جانور لے کے دیے ان میں سے 2 یا 3 40 پلس کر جائیں, ایوریج آپ کی 32 33 34 کے پاس ہی رہے گی. تو سمجھ لیں ہر فارم پہ 45 پلس کرنے والے جانوروں کی تعداد یا 50 پلس کرنے والے کی تعداد جو ہے وہ 15% کے آس پاس ہی ہوتی ہے. 60% سے جو 60 لیٹر سے جو پلس جاتے ہیں ان کی تعداد پھر مزید کم ہو جاتی ہے. اب اس میں سیکھنے والا یہ ہے کہ ایک تو ہم نے آپ کو ان کی ٹوٹل ہیلتھ دکھا دی, آپ نے دیکھ لیا سارے جانور کیسے لگ رہے ہیں, ٹھیک ہے جی, اور چوتھے 5ویں لیکٹیشن میں یہ کیسا پرفارم کر رہے ہیں. ابھی تک ڈاکٹر صاحب ان کا زیادہ بیمار ہونا, زیادہ ایشوز میں آنا, لیمنس وغیرہ وہ تو فیس نہیں کرنا پڑ رہا؟ سر لیمنس ہمارے پاس 1.5 سال ہو گیا, کوئی کیس نہیں الحمدللہ. اس کی وجہ سر کاپر سلفیٹ کا پراپر یوز ہے. یہ جو ڈپ بناتے ہیں نا, میں نے کئی دفعہ بتایا کہ ڈپ غلط بناتے ہیں. ہم یہاں پہ ڈپ بنا رہے ہیں, ڈپ پہ ہمارا 30-35 ہزار کا مہینے کا خرچہ ہے. ڈپ بنا کے لوگ کلو 2 کلو کاپر سلفیٹ ڈال کے کہتے ہیں رنگ نیلا ہو گیا جی, ان ٹھیک ہے سر. کاپر سلفیٹ کا جو ڈپ ہے نا, جو 12 فٹ لمبا ہے, 1.5 فٹ چوڑا ہے, 6 انچ ڈیپ ہے, اس میں کم از کم 10 کلو کاپر سلفیٹ ڈلے گا تو وہ آپ کا کام کرے گا. پھر آپ دیکھیں گا آپ کو لیمنس نہیں آئے گی. اب آپ دیکھ لو کہ لوگ کہتے ہیں ڈچ میں لیمنس بڑی آتی ہے, ڈاکٹر یہی کہتے ہیں سر, لیکن ہے نہیں. اب آپ دیکھ لیں یہ ساری ڈچ گڑی ہیں, آپ کو ایک بھی جانور لیم نظر نہیں آ رہا. کیوں؟ وجہ ہے کہ ڈپ پہ کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں ہے. ابھی تک جانور ہم ذلیل نہیں کر رہے, جانوروں کے ساتھ ہم کمفرٹیبل ہیں. ہاں ایک چیز ہم کر رہے ہیں کہ سیمن سیکس نہیں رکھتے, ان کو ہم دوسرے لیکٹیشن کے بعد نارمل سیمن پہ لے آتے ہیں. فرسٹ لیکٹیشن میں بھی 1 ڈوز رکھتے ہیں سیکس کی, بقایا ساری نارمل ہے. اللہ کا شکر ہے معاملہ چل رہے ہیں, اور انشاءاللہ العزیز ہم ان کو چھٹے 7ویں 8ویں لیکٹیشن تک بھی لے کے چلیں گے. امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل ہوگی. ہولسٹن فریزن کے حوالے سے مزید آپ کا دماغ کھل گیا ہوگا. بہت شکریہ, خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں, 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.